बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीह। मोहतरम व मुअज़्ज़ज़ सामीन, कुरान बतौर मौजज़ा पैगम्बर सिलसिला गुफ्तगू गुज़श्ता गुफ्तगू के साथ मरबूत करते हुए अर्ज़ करना चाहता हूँ कि इंसानियत जब अक़्ल व इदराक की इर्तिक़ाई मनाज़िल तय कर चुकी और इस काबिल हो गई कि एक अबदी शरीयत और दायमी दस्तूर हयात की अमीन बन सकती है, तो उसे जो मौजज़ा दिया गया वो कुरान की शक्ल में अल्लाह ने अता फरमाया। कुरान मौजज़ा भी है, कुरान दस्तूर हयात भी है, हिदायत और रहमत भी है, कुरान शिफा भी है और कुरान एक मुकम्मल निज़ाम हयात भी है। किसी भी मौजज़े की अहमियत दावे की अज़मत और अहमियत के साथ मरबूत है। जितनी दावे की अहमियत और अज़मत ज़्यादा होगी, उतना उस मौजज़े की अहमियत ज़्यादा होगी। और उनमें दावे और मौजज़े में तनासुब भी ज़रूरी है। अगर दावा मादूद है तो मौजज़ा भी मादूद होगा, अगर दावा वक्ती है तो मौजज़ा भी वक्ती होगा, अगर दावा दायमी है तो मौजज़ा भी दायमी होगा। तो यही चीज़ हमें कुरान मजीद में और बाकी अंबिया के मौजज़ात में नज़र आती है। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को वक्ती मौजज़ा अता किया। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम दुनिया से उठे, फिर किसी ने मौजज़ात मूसा अलैहिस्सलाम, न असाए मूसा देखी न यद बैज़ा देखा। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम दुनिया से उठे, मादरज़ाद अंधे की बिनाई लौटाना और ये चीज़ें उनके साथ चली गईं। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम दुनिया से उठे तो उसके बाद किसी ने तख्त सुलेमान को हवा में प्रवास करते न देखा। चूँकि उनका ज़माने नबुव्वत महदूद था, दावा महदूद था, मौजज़ा भी महदूद था। लेकिन सैयदुल अंबिया की नबुव्वत और रिसालत और निज़ाम हिदायत न ज़मान के लिहाज से महदूद है, न मकान के लिहाज से महदूद है, न अफराद के लिहाज से महदूद है। तो ज़रूरत इस अमर की थी कि ऐसा मौजज़ा अता किया जाए, जब तक रिसालत बाकी रहे तब तक मौजज़ा बाकी रहे, जब तक नबुव्वत बाकी रहे तब तक मौजज़ा बाकी रहे, जब तक पैगाम पैगम्बर बाकी रहे तब तक मौजज़ा पैगम्बर बाकी रहे। और मेरे मोहतरम सामीन, क़यामत तक के लिए हमेशा हमेशा बाकी रहने वाले उस मौजज़े का नाम है कुरान। तो आइए देखते हैं कि इस कुरान को अल्लाह ने अफराद के लिहाज से, ज़मान के लिहाज से, मकान के लिहाज से क्या मकाम अता फरमाया। तो कुरान मौजज़ा है अफराद के लिहाज से, ज़मान के लिहाज से, मकान के लिहाज से और मौजू के लिहाज से। इसमें जामियत भी पाई जाती है और हमगिरी भी पाई जाती है। आइए चंद निकात हम कुरान की रोशनी में देखते हैं। अफराद के लिहाज से कुरान में जामियत और हमेशा रहने का और हमगिरियत इसके अंदर और अबदियत मौजूद है। खुदावंद आलम ने सूरह आराफ की आयत नंबर 158 में इरशाद फरमाया, कुल या अय्युहन्नासु इन्नी रसूलुल्लाहि इलैकुम जमीया। मेरा पैगंबर इनसे कह दे, ए लोगो, मैं तुम सब की तरफ से अल्लाह का रसूल बना के भेजा गया हूँ। हर इंसान, या अय्युहल्लज़ीना आमनू नहीं फरमाया, या अय्युहल मुस्लिमीन नहीं कहा, बल्कि या अय्युहन्नास। जहाँ तक इंसानियत आबाद है, मैं तुम सब की तरफ, चाहे वो गोरे हैं, वो काले हैं, मजहब, रंग, नस्ल, खित्ते का कोई इम्तियाज नहीं। तो कुरान अफराद के लिहाज से कायनात के हर फर्द के लिए पैगाम है। और अगर हम देखें तो सैयदुल अंबिया को साथ ही इरशाद, सूरह अंबिया की आयत नंबर 107 में इरशाद फरमाया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन। ऐ मेरा पैगंबर, हमने आपको आलमीन के लिए रहमत बना के भेजे। आलमीन के लिए, दोनों जहानों के लिए। जहां तक आलमीन है वहां तक पैगंबर की हिदायत है और आलमीन के हर फर्द के लिए और हर ज़ीरूह के लिए कुरान का पैगाम जो है वो पैगाम हिदायत है। तो अफराद के लिहाज से इसमें जामियत और हमगिरियत है। और ज़माने के एतबार से कुरान ज़माने के लिहाज से महदूद नहीं। किसी नबी का ज़माना नबूवत 50 साल, 100 साल, 200 साल, ज़्यादा से ज़्यादा 950 साल तक हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का ज़माना। लेकिन पैगम्बर आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चूँकि ज़माने नबुव्वत क़यामत तक के लिए है, तो कुरान मजीद क़यामत तक के लिए दस्तूर हयात है। और इसलिए सूरह अनआम आयत नंबर 19 में इरशाद हुआ, व ऊहिया इलैया हाज़ल कुरान लिउनज़िरकुम बिही व मन बलग। क्या फरमाया, मुझे ये कुरान वही के ज़रिए अता किया गया। किस लिए अता किया गया? ताकि ये पैगाम तो तक भी पहुँचे और जिस तक ये पहुँचे मैं उसको इंतज़ार करूँ। मन बलग का मतलब है कि क़यामत तक के लिए जो भी आएगा, जिस तक भी कुरान का ये पैगाम पहुँचेगा, उन सब के लिए कुरान एक दायमी और हमेशा रहने वाला दस्तूर हयात है। अफराद के लिहाज से, ज़माने के लिहाज से और फिर मकान के एतबार से हर मकाम और खित्ते के इंसान दावत कुरान के मुखातब है।
وہ مشرق میں ہو یا مغرب میں، شمال میں ہو یا جنوب میں، آسمان میں ہو یا زمین میں، کرۂ زمین پر ہوں یا کسی اور سیارے میں، جہاں بھی زندگی کا امکان پایا جائے اور افراد موجود ہوں، قرآن سب کے لیے دستور حیات ہے۔ اور اس کو سورہ سبا کی آیت نمبر 28 میں ارشاد فرمایا وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ اے پیغمبر، ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام انسانوں کے لیے بشیر و نذیر بنا کر۔ تو مکانی اعتبار سے مشرق و مغرب، شمال و جنوب، تمام کائنات کے ہر کونے، ہر خطے میں بسنے والوں کے لیے قرآن معجزہ پیغمبر بھی ہے اور دستور حیات بھی ہے۔ موضوع کے اعتبار سے قرآن انسانی زندگی کے تمام شعبوں پہ محیط ہے، اور زندگی کے تمام شعبوں پہ محیط، ہر شعبہ زندگی میں ایک جامع نظام حیات عطا کرنے والی کتاب جو ہے وہ قرآن ہے۔ سورہ نحل میں ارشاد فرمایا وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ۔ اے میرا پیغمبر، ہم نے تجھ پر قرآن نازل فرمایا جو بڑی وضاحت سے ہر چیز کو بیان، لِكُلِّ شَيْءٍ تِبْيَانًا لِكُلِّ شَيْءٍ، موضوع محدود نہیں ہے، کسی ایک چیز تک نہیں ہے، لِكُلِّ شَيْءٍ، موضوع میں جامعیت۔ پھر فرمایا سورہ انعام کی آیت نمبر 38 میں فرمایا وَمَا فَرَّطْنَا فِي الْكِتَابِ مِنْ شَيْءٍ، ہم نے اس کتاب میں کسی چیز کی کمی نہیں چھوڑی۔ موضوع کے اعتبار سے، افراد کے لحاظ سے، زمان کے لحاظ سے، مکان کے لحاظ سے، اور موضوع کے اعتبار سے قرآن میں جامعیت ہے، قرآن میں ہمگیریت ہے۔ اور میرے محترم و معزز سامعین، قرآن نے پھر بار بار چیلنج بھی کیا۔ قرآن کا یہ چیلنج ہمیں پورے، آپ کو ہر جگہ پہ نظر رکھ، بار بار قرآن نے چیلنج کیا۔ اگر ہم قرآن کے چیلنج کو سورہ طور کی آیت نمبر 34 میں فرمایا فَلْيَأْتُوا بِحَدِيثٍ مِثْلِهِ إِنْ كَانُوا صَادِقِينَ، اگر یہ کہتے ہیں کہ قرآن اللہ کا کلام نہیں ہے، میرا پیغمبر ان سے کہہ دے اگر سچے ہو تو اس جیسا کلام بنا کے لے آؤ۔ پھر خداوند عالم نے سورہ ہود کی آیت نمبر 13 میں یہ چیلنج کو دہرایا قُلْ فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ، اگر یہ اپنے دعویٰ میں سچے ہیں کہ کسی بندے کا بنایا ہوا کلام ہے تو ان سے کہہ دو کہ اس قرآن جیسی 10 خود ساختہ 10 صورتیں ہی بنا کے لے آؤ۔ پھر سورہ یونس آیت نمبر 38 میں فرمایا ام یقولون افتراہ قل فاتوا بسورۃ مثلہ، 10 نہیں بنا سکتے۔ میرا پیغمبر ان کو کہہ دے اگر یہ کہتے ہیں کہ قرآن میرے نبی نے خود بنایا ہے تو میرا پیغمبر ان سے کہہ دے اس جیسی کوئی ایک صورت تو بنا کے، 10 نہیں، ایک صورت۔ پھر سورۃ البقرہ آیت نمبر 23 میں فرمایا گیا وَإِن كُنتُمْ فِي رَيْبٍ مِّمَّا نَزَّلْنَا عَلَىٰ عَبْدِنَا، اگر تمہیں اس بات میں کوئی شک ہے کہ جو ہم نے اپنے عبد پر جو کلام نازل کیا یہ میرا اللہ کا کلام نہیں ہے، تو فرمایا اس جیسی کوئی ایک صورت بنا کے لاؤ۔ فَأْتُوا بِسُورَةٍ مِّن مِّثْلِهِ، کوئی ایک صورت بنا کے لاؤ۔ پھر سارے چیلنج کرنے کے بعد سورہ بنی اسرائیل سورہ اسراء میں آیت نمبر 88 میں خداوند عالم نے پھر فرمایا قُلْ لَئِنِ اجْتَمَعَتِ الْإِنسُ وَالْجِنُّ عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ ظَهِيرًا، میرا پیغمبر ان سے کہہ دے اگر یہ جن و انس سارے اکٹھے ہو جائیں عَلَىٰ أَن يَأْتُوا بِمِثْلِ هَٰذَا الْقُرْآنِ اور اس قرآن جیسا کلام لانا چاہیں، خدا نے جواب دے دیا لَا يَأْتُونَ بِمِثْلِهِ، اس جیسا کلام نہیں لا سکتے، وَلَوْ كَانَ بَعْضُهُمْ عَلَىٰ بَعْضٍ ظَهِيرًا، چاہے یہ سارے ایک دوسرے کے مددگار ہی کیوں نہ بن جائیں۔ اور پھر یہ فرمایا کہ تم اس جیسا کلام کبھی نہیں بنا سکتے، یہ کسی کے بس کی بات ہی نہیں ہے۔ قرآن معجزہ ہے اور قیامت تک رہنے والا معجزہ ہے، قرآن کلام الہی ہے اور پیغمبر اعظم کو اللہ نے، اور قرآن کا یہ دعویٰ اس کے لیے کوئی تاریخ اور وقت مقرر نہیں ہے بلکہ یہ کھلا چیلنج ہے، اور اس کی آواز ہر زمانے کی فضاؤں میں گونجتی رہے گی، اور اس کی دعوت مبارزت قیامت تک کے لیے ہے۔ کوئی آئے اور اس جیسا کوئی کلام پیش کر سکے، کوششیں ہوئیں مگر اس قرآن جیسا کوئی کلام پیش نہ کر سکا۔ دعا ہے کریم اللہ ہمیں سید الانبیاء کے اس ابدی اور دائمی معجزہ پہ ایمان رکھنے کی اور اس کی تلاوت کرنے کی اور اس کا حق ادا کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔